गंडापुर ने इस्तीफा दिया या नहीं, नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी की इस्तीफा मौसूल होने की तरदीद। कहा, मेरे पास वज़ीर आला का कोई इस्तीफा नहीं आया, जब इस्तीफा आएगा तो कानून के मुताबिक कार्रवाई करूंगा। मिलिट्री सेक्रेटरी को इस्तीफा मौसूल होना फेक न्यूज़ है। अपोजिशन के वज़ीर आला के उम्मीदवार का अपोजिशन लीडर ही बता सकता है। इस मुल्क में एक इंतशारी टोला मौजूद है जो मुल्क के अमन अमान को तबाह करना चाहता है। दहशत गर्दों को ये जेल में बैठे हुए शख्स और इसकी जमात ने वापस लाकर बसाया और आज दिन तक सहूलतकारी जारी है। केपी की पॉलिटिक्स भी इसी चीज के इर्द गिर्द घूम रही है। अली अमीन गंडापुर से रंजिश ये थी कि तुम दहशत गर्दों की ठीक तरह से सहूलतकारी नहीं कर पा रहे। सुहेल अफरीदी को इसलिए लाया गया है कि दहशत गर्द और उनके सहूलतकारों को मुकम्मल तौर पे सपोर्ट किया जाए, प्रमोट किया जाए और मुकम्मल सहूलतकारी उनको दी जाए और उनको फ्री हैंड दिया जाए केपी प्रोविंस के अंदर। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का तहरीक इंसाफ के खिलाफ लफ्जी एक्शन। बानी पीटीआई और नामजद वज़ीर आला को निशाने पर ले लिया। कहा, खैबर पख्तूनख्वा में इश्तिहारी वज़ीर आला को लाया जा रहा है। सुहेल अफरीदी को दहशत गर्दी की सहूलतकारी के लिए लाया जा रहा है। जेल में बैठा बानी पीटीआई दहशत गर्दों का चीफ स्पॉन्सर है। पीटीआई का इंतशारी टोला दहशत गर्दों का सहूलतकार है। पीटीआई दौर में नेशनल एक्शन प्लान खत्म करके दहशत गर्दों को बसाया गया। इख्तियार वली बोले, अली अमीन गंडापुर को 2 खवातीन की वजह से हटाया गया। अगली बारी बैरिस्टर गोहर और सलमान अकरम राजा की नजर आ रही है। पीटीआई के लिए नए वज़ीर आला के इंतखाब में बड़ी रुकावट। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान को आज़ाद करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के 25 अगस्त 2025 के हुक्म की रोशनी में नोटिफिकेशन जारी। कौमी और सूबाई असम्बलियों में पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के तमाम अरकान आज़ाद करार देने से पार्टी पोजीशंस में बड़ी तब्दीली। कौमी असम्बली, पंजाब के पी और सिंध असम्बली की पार्टी पोजीशंस असर नौ तरतीब नई फहरिस्तें जारी कर दी गईं। तहरीक इंसाफ ने सियासी खेल में नया कार्ड फेंक दिया। पंजाब की स्टैंडिंग कमेटियों से भी इस्तीफे का ऐलान। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर कहते हैं, बानी पीटीआई ने फौरी तौर पर कमेटियां छोड़ने का हुक्म दिया। बैरिस्टर गोहर की चेयरमैन के ओहदे से हटाए जाने की तरदीद। बोले, बैरिस्टर गोहर कहीं नहीं जा रहे, अगर वो चले गए तो इलेक्शन कमीशन में पार्टी खत्म हो जाएगी। ये खबरें वो लोग फैला रहे हैं जो पार्टी के दुश्मन हैं। ट्रंप का अमन मंसूबा गजा के लिए ट्रंप कार्ड बन गया। हमास और इसराइल ने अमन मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। गजा में जंग बंदी का मुआहिदा नाफिजुल अमल हो चुका। शर्मुल शेख में मुज़ाकरात के दौरान गैर मामूली पेशरफ्त। हमास, इसराइल, अमरीका, कतर, मिस्र, तुर्किया के वफूद की शिरकत। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर 2 बजे मुआहिदा नाफिजुल अमल हुआ। गजा से 20 इसराइली यरगमालियों की रिहाई इतवार या पीर को होने का इम्कान। इसराइल यरगमालियों के बदले 2000 फ़लस्तीनी कैदी रिहा करेगा। मिस्री वज़ारत ख़ारजा ने गजा जंग बंदी मुआहिदे को अहम लम्हा करार दे दिया। कहा, शर्मुल शेख में होने वाली मुस्बत पेशरफ्त गजा जंग में अहम मोड़ की नुमाइंदगी करती है। मिस्री वज़ीर ख़ारजा बदर अब्दुलाती आज पेरिस रवाना होंगे। गजा की सूरत हाल से मुताल्लिक वज़ारती इजलास में शिरकत करेंगे। गजा की फ़ज़ाओं को भी सुख का सांस मिल गया। फ़लस्तीन में 2 साल बाद जंगबंदी पर चेहरे खुशी से खिल उठे। तबाहाल गजा और खान यूनिस में शहरी सड़कों पर निकल आए, एक दूसरे को मुआहिदे की मुबारकबाद दी। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने अमन मुआहिदे को उम्मीद की किरण करार दे दिया। कहा, अमरीकी सदर और तमाम मुज़ाकरातकारों के गिरां कदर कोशिशों को सराहते हैं। कोशिश को कामयाब बनाने के लिए साथ काम करने के लिए तैयार हैं। फ़लस्तीनी रियासत का क़याम 4 जून 1967 के रोज़ की सरहदों की बुनियाद पर होना चाहिए, जिसका दारुल हुकूमत मशरिकी बैतुल मक़दस होगा। अमरीकी सदर ट्रंप का जंग बंदी मुआहिदे की दस्तखती तकरीब में शिरकत का ऐलान। कहा, हमने गजा में जंग ख़त्म कर दी। इसराइली कैदी पीर या मंगल तक रिहा होंगे। मिस्र जा रहे हैं, जहां जंग बंदी मुआहिदे पर बाकायदा दस्तखत होंगे। कई ममालिक की मदद से गजा की पट्टी की तामीर नो की निगरानी करेंगे। मुझे यकीन है गजा में जंग ख़त्म होने के बाद देर पा अमन होगा। गजा पर मुआहिदे तक पहुँचने के लिए ईरान पर हमला ज़रूरी था। मशरिक़ वस्ता के तमाम ममालिक ने गजा मंसूबे की हिमायत की है।
غزہ معاہدے کا اعلان مشرقی وسطی میں دیرپا امن کے قیام کا تاریخی موقع ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں صدر ٹرمپ کی قیادت عالمی امن کے لیے ان کے غیر متزلزل عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ قطر، مصر، ترکیہ کی قیادت کی بھی معاہدے کے لیے کوششیں قابل ستائش ہیں۔ ویلکم بیک مشتاق احمد۔ اسرائیلی حراست سے رہائی کے بعد سابق سینیٹر کی وطن واپسی، اسلام آباد ایئرپورٹ پر پرتپاک استقبال، شہریوں نے پھولوں کے ہار پہنائے۔ مشتاق احمد کو گزشتہ ہفتے صہیونی فورسز نے غیر قانونی طور پر حراست میں لیا تھا۔ وہ غزہ امداد کے لیے جانے والے قافلے گلوبل سموتھ فلوٹیلا کا حصہ تھے۔ امن دشمنوں کا عبرتناک انجام، ڈیرہ اسماعیل خان میں بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی، سیکیورٹی فورسز سے درابند میں جھڑپ، 7 دہشت گرد ہلاک، کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے میجر سپتین حیدر بھی شہید، چکلالہ گیریزن میں نماز جنازہ ادا، وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، اعلیٰ فوجی اور سول افسران اور شہید کے اہل خانہ کی شرکت۔ وزیر اعظم کا شہید میجر سپتین حیدر شہید کو خراج عقیدت، کہا فتنہ الخارج یا کسی بھی غلط نظریات رکھنے والے گروہ کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ صدر آصف علی زرداری کا شہید آفیسر کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت، کہا میجر سپتین حیدر نے وطن کے دفاع میں اپنی جان نچھاور کر کے عظیم مثال قائم کی ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر آج اہم پریس کانفرنس کریں گے۔ کور ہیڈ کوارٹر پشاور سے دوپہر 2:30 بجے پریس کانفرنس نشر ہوگی۔ اسد قیصر کا افغانستان سے سفارتی سطح پر بات چیت کا مشورہ، کہا روس کے افغانستان پر حملے کے اثرات آج بھی ختم نہیں ہوئے، سب سے پہلے ہمیں اپنی پالیسی کو دیکھنا ہوگا، مسائل کا حل یہ تو نہیں کہ آپ افغانستان کو دھمکیاں دیں، یہ ملک بھی ہمارا ہے اور فوج بھی ہماری ہے، ہمارے خوبصورت جوان شہید ہو رہے ہیں۔ دہشت گردی واقعات میں شہادتوں پر فوج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف نے کہا پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے پیچھے بھارت ملوث ہے، بھارت دہشت گردی کا بہانہ بنا کر پاکستان پر حملہ آور ہوا، پاکستانی افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل میں دھماکے، ترجمان افغان عبوری حکومت ذبیح اللہ مجاہد کی دھماکوں کی تصدیق، کہا ابھی کسی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی، گھبرانے کی ضرورت نہیں، تحقیقات جاری ہیں۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کشیدگی کے بعد بڑا بریک تھرو، وزیر اعظم کی سیز فائر کی کوششیں کامیاب، شہباز شریف کی چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے ٹیلی فون پر گفتگو، موجودہ سیاسی صورتحال، سیلاب اور خارجہ پالیسی پر بات چیت، سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کی اختلافات ختم ہونے کی تصدیق، 365 نیوز سے گفتگو میں بولے ہر جماعت کا نقطہ نظر بھی مختلف ہوتا ہے، چھوٹے موٹے اختلافات ہوتے رہتے ہیں۔ طارق فضل چودھری بولے بیان بازی سے اتحاد پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، آج یا کل صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم کی ملاقات کا امکان ہے۔ ٹی ایل پی والوں کو فلسطین میں امن ہونے پر مسئلہ کیا ہے، وزیر مملکت طلال چودھری برہم، کہا یہ احتجاج کے نام پر فساد کرنا چاہتے ہیں، غزہ کے نام پر اسلام آباد میں احتجاج کی کال، ملک بھر میں کارروائیاں کی، اسلام آباد اور پنجاب سے ٹی ایل پی کے عہدیدار گرفتار ہوئے، ان سے پروگرام کے پمفلٹ نہیں بلکہ پولیس پر حملہ کرنے کا سامان برآمد ہوا، فلسطین کے لوگوں کو بیان بازی نہیں، امن اور اپنا وطن چاہیے۔ صدر مملکت سے وفاقی وزیر آ کے ملتے ہیں، اس میں کوئی پریشانی ہے، اس میں کوئی حیرت کی بات تو نہیں ہونی چاہیے۔ سندھ کے اندر کچے کے علاقے ڈوبے، اس کے علاوہ بند سارے محفوظ رہے اور فلڈ کی وہ سچویشن نہیں بنی جو اللہ نہ کرے جو 2022 میں ہمارے ساتھ بنی تھی، تو اس حساب سے جو بھی نقصان ہوگا ہم اس کی ڈیٹیل دیں گے۔ صدر سے وفاقی وزراء کی ملاقات پر پریشانی کی ضرورت نہیں، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ارسا کو ختم کرنے سے متعلق علم نہیں، سیلاب میں کچے کے علاقے ڈوبے، باقی سب کچھ محفوظ رہا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا سعودی پاک مشترکہ بزنس کونسل سے خطاب، کہا پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات گہرے اور بھائی چارے پر مبنی ہیں، سعودی پاک مشترکہ بزنس کونسل سے باہمی تعلقات کو نئی جہت ملی۔ سعودی شہزادہ منصور بن محمد نے کہا دونوں ممالک میں نئی شراکت داری قائم ہوگی، ہر شعبے میں ذیلی کمیٹی قائم کر کے سرمایہ کاری کا آغاز کیا جائے گا، پاکستان کے ساتھ تجارتی تعلقات کے فروغ کے لیے پرعزم ہیں۔